बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम क्रॉस टॉक और मैं हूं यासिर रशीद। नाज़रीन, पाकिस्तान का मुआशी मंजरनामा ये है कि हम तगदो कर रहे हैं कि पाकिस्तान की मईशत को किस तरीके से बचाया जाएगा। वो तगदो जो है उसके असरात गरीब तबके पे किस तरीके से पड़ रहे हैं। क्या ये हुक्मरानों को इस चीज़ से बावर करवाना ज़रूरी है या हुक्मरान इसका इल्म पहले से रखते हैं। पाकिस्तान के ख़ते गुर्बत की लकीर से नीचे ज़िंदगी गुजारने वाले जो पहले से मौजूद थे, तो उनमें एक साल के दौरान किस हद तक इजाफा हुआ, मुतवस्सत तबका पाकिस्तान का किस हद तक पिसा है। इस साल के आखिर तक हमें बैरूनी अदायगियां जो करनी हैं वो तो एक तरफ, लेकिन अगले माली साल में एक साल के दौरान 23 अरब डॉलर्स बैरूनी अदायगियों की मद में पाकिस्तान को चाहिए। तो क्या पाकिस्तान के पास वो मौजूद हैं? हम मुआशी इस्लाहात के नाम के ऊपर जिस तरह की इक़दामात करते हैं, क्या वो वाकई से मुआशी इस्लाहात हैं या मुआशी इस्लाहात कुछ और तरह की होती हैं? पाकिस्तान में महंगाई के तनाजुर को देखते हुए हुकूमत वक्त ने फैसला किया IMF की डिमांड के ऊपर कि शराए सूद में इजाफा कर दिया जाए। एक तरफ इसहाक डार साहब ये बात करते हैं कि पाकिस्तान के मुआशी निज़ाम को सूद से पाक करने के लिए इक़दामात कर रहे हैं, और एक तरफ कल के दिन 100 बेसिस पॉइंट्स यानी 1% शराए सूद में इजाफा कर दिया गया, और यूं स्टेट बैंक का जो काइबर रेट है वो 22% तक पहुंच चुका है। बैंक्स अगर उसमें अपना मार्जिन शामिल करें तो तकरीबन पाकिस्तान के अंदर 25 से 26% शराए सूद के ऊपर कारोबार या आपको जितना भी कर्ज फराहम किया जाएगा। ये मुआशी मंजरनामा है। एक तरफ सियासी मंजरनामा है, सियासी अदम इस्तेहकाम जो बढ़ता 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 अब एक 400 सकूत तारी है। ये क्या किसी तूफान का पेश खैमा है या फिर जो फैसले हो रहे हैं ये पाकिस्तान की बेहतरी के लिए हो रहे हैं? इस पूरे मुआशी और सियासी मंजरनामे में बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक साहब ने। सिराजुल हक साहब बहुत मशकूर हैं आपके वक्त के लिए। सिराजुल हक साहब, दुबई के अंदर एक मीटिंग जारी है। माजी करीब में आपने बहुत से लोगों को पास बैठाने के लिए तगोदो की थी, लेकिन अब बातें ये हो रही हैं कि दुबई के अंदर जो 3-4 बड़े सियासी दिमाग बैठे हुए हैं जिन्होंने दहाइयों पाकिस्तान के ऊपर सियासत की है और हुक्मरानी की है, वो अब फैसला ये कर रहे हैं कि सीट एडजस्टमेंट के तनाजुर में किसको कहां पर एडजस्ट किया जाएगा और किसके साथ मिलकर इलेक्शन लड़ा जाएगा। आप समझते हैं कि यही तर्ज सियासत पाकिस्तान के मौजूदा निज़ाम को सूट करता? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे यासर, अगर ये पीपल्स पार्टी और PDM एक ही हो जाए और एक निशान पर इलेक्शन लड़े तो ज़्यादा हमारे लिए आसानी होगी लोगों को समझने और समझाने में। इसलिए कि हम शुरू ही से यही कहते चले आ रहे हैं कि PDM और पीपल पार्टी एक है। खारजा पॉलिसी एक है, दाखिला पॉलिसी एक है, माशी पॉलिसी एक है, तालीमी पॉलिसी एक है, सनती पॉलिसी एक है, करप्शन का ट्रैक रिकॉर्ड एक है, मादी एक है। मुफादात की बुनियाद पर लड़ते हैं, मुफादात की बुनियाद पर एक हो जाते हैं। तो आज अगर दुबई में आपकी किस्मत का फ़ैसला, मुल्क की किस्मत का फ़ैसला हो रहा है, ये कोई नई बात नहीं है। लंदन में होते हैं, वाशिंगटन में होते हैं, तो ऐसे तमाम मीटिंग्स और फैसले ये मुल्क के लिए नहीं होते हैं, ज़ाती मुफादात के लिए और ख़ानदान के मुफादात के लिए होते हैं। इसलिए पाकिस्तानी कौम को इससे कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। हम यही चाहते हैं कि मुल्क के फ़ैसले मुल्क ही में हो और इलेक्शन हो, शफाफ तरीके से हो। वो दिन बहुत ही अच्छा होगा कि सारे एक ही जत्थे में शामिल हो जाए, ताकि लोग कन्फ्यूजन से निकले कि हम कौन है और वो कौन है। सिराजुल हक साहब, आप क्या देखते हैं? इलेक्शन होते दिखाई दे रहे हैं? अगर इलेक्शन होते आपको दिखाई दे रहे हैं तो किन टर्म्स एंड कंडीशंस के ऊपर दिखाई दे रहे हैं? इस वक्त ये जो बरसर इक़्तिदार टोला है, इनके दिलों में खौफ है। PTI की तरह ये भी 100% नाकामी से दो चार है, और यही चीज़ है जो इनको मजबूर कर रही है कि सीट एडजस्टमेंट कर ले, आपस में बैठ जाए, कोई मिलकर स्ट्रेटजी बनाया जाए। लेकिन 2023 इलेक्शन का साल है, होना चाहिए। अगर आपने एक आईन को कबूल किया है, पाकिस्तान का एक निज़ाम है, तो इस आईन को अगर आपने माना है तो फिर ये तो शुद्धा है कि ये साल इलेक्शन का साल हो। अगर आपने इस साल इलेक्शन नहीं किया तो शायद आइंदा 10 सालों में भी आपको इलेक्शन नसीब नहीं होगा। अच्छा सिराजुल हक साहब, माजी करीब के अंदर जब पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा की असम्बलियों को तहलील किया गया था, तब इलेक्शन की बात हो रही थी, केसेस भी चल रहे थे, हर तरफ से मौक़िफ़ आ रहा था।
تو آپ کی طرف سے بھی بارہا یہ موقف آیا کہ علیحدہ علیحدہ انتخابات پاکستان کو سوٹ نہیں کرتے، ہمیں ایک ہی وقت میں انتخابات کروانے چاہیے، وہاں پہ اسمبلیوں کو پہلے تحلیل کر کے کلی طور پہ انتخابات کروا لیں یا بعد میں کروا لیں۔ اب موجودہ منظرنامے میں اگر آپ کو یہ لگنے لگے یا آپ کی جماعت کو لگنے لگے کہ انتخابات تاخیر کا شکار ہوں گے اور کسی منطق اور مصلحت کے تحت ہوں گے، تو کیا آپ کسی تحریک کا آغاز کریں گے یا پھر اس منطق اور مصلحت کو دیکھتے ہوئے فیصلہ کریں گے؟ دیکھیں، جس طرح ہم اس وقت پی ٹی آئی اور سپریم کورٹ کی اس بات کو مناسب نہیں سمجھ رہے تھے کہ ایک صوبے میں الیکشن ہو، پھر دوسرے صوبے میں الیکشن ہو، اس کے بعد جنرل الیکشن ہو، اس سے ملک کو تقسیم ہونا تھا، پولرائزیشن میں اضافہ ہونا تھا، اور خاص کر پنجاب کو بہت بڑا نقصان پہنچنا تھا۔ اسی طرح آج بھی ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایک دن الیکشن ہو، نگران حکومت قائم ہو جائے اور ایک شفاف الیکشن کو یقینی بنایا جائے۔ تو میں اس کے حق میں بالکل نہیں ہوں کہ کسی بھی بہانے ٹیکنوکریٹ کے نام پر، ایمرجنسی پلس ایمرجنسی کے نام پر یا کسی اور نئے بہانے کے نام پر الیکشن کو مؤخر کیا جائے۔ یہ عوام کے ساتھ بڑی زیادتی ہوگی اور آئین کے ساتھ زیادتی ہوگی۔ سراج الحق صاحب، آپ موجودہ صورتحال کو اگر دیکھیں، یہ جو بات کر رہے ہیں کہ سیٹ ایڈجسٹمنٹ ہم کریں گے، اگر ہم دیکھیں تو اس وقت وزیر اعظم شپ کی 3-4 امیدوار ہیں۔ ایک طرف ہیں پیٹرن ان چیف استحکام پاکستان پارٹی کے جہانگیر خان ترین صاحب جو اہل ہو چکے ہیں، دوسری طرف بلاول بھٹو زرداری صاحب ہیں جن کو وزیر اعظم بنانے کا خواب اس وقت زرداری صاحب دیکھ رہے ہیں، تیسری طرف شہباز شریف صاحب ہیں، مریم نواز صاحبہ بھی ہیں، اور مولانا فضل الرحمان صاحب بھی برسر اقتدار آنا چاہتے ہیں۔ اب اگر اتنے لوگ ہیں اور بیچ میں سے یہ ہیں بھی اکٹھے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ مسند اقتدار جو وزارت عظمیٰ کی ہے، یہ کس کے ہاتھ لگے گی؟ یہ تو سب نااہل اس لیے ہیں کہ ان کی تو آلریڈی حکومتیں ہیں، اور پھر بھی معیشت ترقی نہیں کر رہی ہے، پھر بھی مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے۔ آج ایک بات کرتا ہے کہ ہم نے سود ختم کرنا ہے اور سود میں اضافہ ہو رہا ہے، لوگ ملک سے باہر جا رہے ہیں، 60 لاکھ روپیہ دے کر لوگ موت خرید رہے ہیں، ملک سے باہر جا رہے ہیں۔ آپ ان کا نام بحیثیت وزیر اعظم لے کر اپنے ملک کے ساتھ زیادتی تو نہیں کر رہے ہیں، آپ تو ایک بہت بڑے سانحے کا پیشن گوئی کر رہے ہیں۔ اس لیے میں سمجھتا ہوں ان میں سے جو بھی ایک نہیں 2 3 4 بار ان کو بار بار موقع ملا ہے، ہمیشہ ان نے قوم کے ساتھ یہی کیا ہے، روٹی کپڑے اور مکان کے نام پر دھوکا۔ ایشین ٹائیگر بنائیں گے پاکستان، نہیں ہوا۔ حقیقی تبدیلی لائیں گے، نہیں ہوا۔ مدینہ کی اسلامی ریاست بنائیں گے کہ نہیں ہوا۔ اس لیے اس چیپٹر کو اب بند ہونا چاہیے، اب ڈیلے اور نہیں کر سکے، ایک نہیں 2 بار نہیں 3 بار نہیں، ان کو اگر 100 سال بھی آپ مزید بھی دے دیں پھر بھی یہی ہوگا جو اس وقت ہو رہا ہے۔ ان کو کارکردگی بتانا چاہیے نا جی، کیا ہمارے اس جدید دور میں انسان نے چاند پر قدم رکھا اور ہمارے 3 کروڑ بچے تعلیمی اداروں سے باہر ہیں۔ اس جدید زمانے میں 85% لوگ گندا پانی پینے پر مجبور ہے۔ آپ نے خود ابتدائی میں کہا کہ 8 کروڑ لوگ غربت کی لکیر سے نیچے زندگی گزارنے پر مجبور ہے۔ روزانہ نہیں، سال میں 1 لاکھ سے زیادہ لوگ کینسر کی بیماری سے مر جاتے ہیں۔ لوگ ملک سے باہر جاتے ہیں تو یہ کس کی وجہ سے؟ جنات کی وجہ سے نہیں، یہ ان حکمرانوں کی وجہ سے جن کا نام آپ لیتے ہیں کہ ان میں سے کون وزیر اعظم ہوگا۔ یہ تو ملک کی بڑی بدقسمتی ہوگی۔ اس لیے اب نئی قیادت اور اس نظام کے مقابلے میں ایک نیا نظام، یہ سودی نظام اب ختم ہونا چاہیے، قرآن کا نظام ہونا چاہیے، عشر کا نظام، زکوٰۃ کا نظام، اور جو اللہ کا حکم ہے وہی نظام، اس میں معیشت کا نظام ہے۔ یہ تعلیمی نظام کہ غریبوں کے لیے ایک اور نظام، مالداروں کے لیے ایک اور نظام، اب اس کو ختم ہونا چاہیے۔ یکساں نظام تعلیم کہ صدر پاکستان کا بیٹا اور مزدور اور کسان کا بیٹا ایک طرح کی تعلیمی نظام سے مستفید ہوں۔ ہم چاہتے ہیں کہ انصاف ملے، غریب کو بھی، مزدور کو بھی، دہقان کو بھی۔ ان عدالتوں کے یہ نظام جو اس وقت آپ دیکھ رہے ہیں، یہ سرمایہ داروں کے لیے، زرداروں کے لیے تو اچھا ہے، عام آدمی کے لیے اس نظام میں کچھ بھی نہیں ہے۔ اور یہی نظام ہے، یہی اسٹیٹس کو ہے جس کے فیسیلیٹیٹر یہی 3-4 لوگ ہیں جس کا نام آپ نے لے لیا ہے۔ تو میں تو سمجھتا ہوں کہ میرا مستقبل، ملک کا مستقبل روشن ہے۔ انشاءاللہ تعالی اندھیروں کے نمائندے کبھی بھی نہیں آئیں گے۔
अच्छा सिराजुल हक साहब, बारहा हमने देखा जमात इस्लामी भी या दीगर जमातें भी अमरीका मुखालिफ नारा लगाती। बैनुल अक़वामी सतह पे अगर रवाबित देखने हो, ब्लॉक्स की अगर सियासत देखनी हो, तो अभी जो बात हो रही है IMF के साथ डील के हवाले से, तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब अमरीका के थ्रू ही IMF को यकीन दहानी करवा रहे हैं कि हम आपकी तमाम शराइत पे अमल दरामद करेंगे। ये मोदी साहब ने दौरा किया है अमरीका का, उसमें 5 मुआहदे हुए हैं। एक है फाइटर जेट इंजन बनाने का मुआहदा हुआ है, दूसरा ड्रोन्स बनाने का मुआहदा हुआ है, तीसरा चिप्स को असेंबल्स करने का मुआहदा हुआ है, चौथा स्पेस मिशन 2024 में अमेरिका और इंडिया जो है ये मुश्तरका तौर पे स्पेस मिशन के लिए रवाना होंगे, और पांचवा ये है कि 6 डिस्प्यूट थे वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के साथ, वो भी फाइनल हो चुके हैं। तो हमें बैनुल अक़वामी सतह के ऊपर अपनी सिफारतकारी और खारजा पॉलिसी को किस तरीके से तरतीब देना चाहिए? कुछ और आगे बढ़े ना यासर भाई। सऊदी अरब ने सुपर कंप्यूटर बनाया जी, आपके बांग्लादेश ने टेक्सटाइल सिटी बनाई, इंडिया ने नए नई चीज़ें ईजाद की, हमने क्या क्या। मैं इसलिए कहना चाहता हूँ कि आगे बढ़ने के लिए पहला तरीका तो यही है कि क्या आप अपने मुल्क के अंदर मईशत को बेहतर बनाने के लिए करप्शन को कंट्रोल कर सकते हैं। ज़ाहिर है ये पार्टियाँ तो ये नहीं कर सकते, इसमें इजाफा कर सकते हैं। सबके नाम है तोशा खाने में, सबके नाम है पानामा लीक्स में, सबके नाम है पंडोरा बॉक्स में, सबका नाम है नेब के दफातर में, सबके नाम है रेलवे को, PIA को, स्टील मिल को लूटने वालों में। तो अगर आप करप्शन कंट्रोल नहीं कर सकते, और ज़ाहिर है ये लोग तो नहीं कर सकते, ये इजाफा कर सकते हैं। हमें IMF से अगर अपनी जान छुड़ानी है तो बकाया जात हमें उसके अदा करके ही जान छुड़ानी है। आप बतौर सिफारिशात कौन से मंदरजात, कौन से निकात रखते हैं कि अगर इनको अपनाया जाए तो हम IMF से जान छुड़ा सकते हैं और हम इस अपनी इस्तात के मुताबिक मुल्क को चला सकते हैं कि हमें किसी दूसरे के ऊपर रिलाय ना करना पड़े? यासर भाई, मैं आपको ईमान के हद तक यकीन के साथ ये बात करता हूं कि IMF के कर्जों के बगैर हम मुल्क चला सकते हैं। और मैं कोई अफसाना बयान नहीं कर रहा हूं, मैंने अपने सूबे को कर्ज फ्री सूबा बनाया था। आज भी मैं कहना चाहता हूं कि अगर एक प्रोग्राम 22 बार नाकाम हो गया और आपके लिए तबाही और बर्बादी और माशी बदहाली का सबब बन गया, आप 23वें बार उस तरफ कैसे जा रहे हैं? ये तो ओबामा की तकरीर आप उठाकर पढ़ें। उनने कहा कि अगर एक फार्मूला, एक दवाई एक बार आपके लिए फ़ायदेमंद नहीं हुआ और आप बार बार वही दवाई खाकर यही उम्मीद रखे हैं कि मेरी बीमारी इससे ख़त्म होगी, तो आप बड़ा बेवकूफ़ है। हम वही कुछ कर रहे हैं। इसलिए अब देखिए आपके मुल्क में क्या हो रहा है। आपके मुल्क में इस वक्त भी यासर भाई 7.25 करोड़ से ज़्यादा ऐसे लोग हैं जिस पर ज़कात वाजिब है, और ये 2.5% बनता है। अगर ये लोग इस 40 अक़साम के टैक्सेस की बजाय आप अल्लाह की हुक्म पर राज़ी कर ले, अल्लाह ताला बरकत डालेगा। मुझे खुद ओवरसीज़ पाकिस्तानियों ने बताया, बहुत बासर पाकिस्तानी है बाहर काम करने वाले, कि अगर हम 31 अरब डॉलर पाकिस्तान बेच सकते हैं, हमें एतमाद दिया जाए, करप्शन ख़त्म करें, हमारी जान माल और इज़्ज़त की सिक्योरिटी की ज़मानत हो, हम 31 की बजाय बड़े आसानी के साथ अगले साल 41 बिलियन डॉलर और इससे आगे बढ़कर 51 बिलियन डॉलर तक ये पहुंचा सकते हैं। अभी अफ़गानिस्तान के वज़ीर ख़ारिजा आए थे, उन्होंने हमें बताया कि आपका सरगोदा का कीनू, आपका मुल्तान का आम, आपके सरगोदे का और ये गुजरात का चावल, आपके चिकवाल का जैतून, आपकी इंडस्ट्री का सामान हम उठाकर वस्ती एशिया तक पहुंचा सकते हैं। आपको बाकी मंडियों की ज़रूरत ही नहीं है। मैं कहना चाहता हूं कि इस वक्त भी आपके मुल्क में सिर्फ 35% इकानमी है जो डॉक्यूमेंटेड है, बाकी पैसा है लेकिन वो तो डॉक्यूमेंटेड नहीं है। इसलिए कि आपके निज़ाम ने इस वक्त क्या किया, 4000 अरब डॉलर इस वक्त भी 4000 अरब इस वक्त भी आपके रियल स्टेट में पड़े हैं। तो बाहर से पैसा आते हैं, लोग उनको मिट्टी में दफनाते हैं।
इसलिए मैं कहना चाहता हूं कि हमें कुछ इनकलाबी इकदामात करने होंगे। अच्छा सिराजुल हक साहब, जब आप समझते हैं कि पाकिस्तान में ये इस्तात है, आपके गवर्नर हाउस बड़े बड़े, आपके डिप्टी कमिश्नर के घर बड़े बड़े, ये छोड़ना पड़ेंगे। आप क्या समझते हैं जब आप समझते हैं कि पाकिस्तान की ये जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं इनमें तो इस्तात नहीं है या ये खैर खा नहीं है, तो यही पार्टीज हैं, तो ये पॉलिटिकल सिस्टम के ऊपर आप क्या राय रखते हैं कि जब यही पार्टीज एक तरह का नेक्सस बना के दोबारा से बरसरे इक़्तिदार आने के लिए इकट्ठी हो जाएंगी, तो फिर मौका किसको मिलेगा 2/3 अक्सरियत से हुकूमत बनाने का? कौन सी मजबूत हुकूमत आएगी जो देर पा फैसले कर सके? देखिए, इनको तो 2/3 अक्सरियत मिली भी है, फिर भी ये नहीं कर सके। ये तो एक अरेंजमेंट है, ये तो ईस्ट इंडिया कंपनी का एक तसलसल है, ये तो एक गले सड़े गंदा निज़ाम के स्टेटस को के फैसिलिटेटर है। इनके दिमाग में वही सोच है, इससे कोई नई बात करे कबूल करने के लिए तैयार भी नहीं है। ये प्रोटोकॉल जानते हैं, मराहत जानते हैं, पैसा यहाँ से उठाकर बाहर मुल्कों में मुंतकिल करना जानते हैं। ये जो दुबई में आज आप फरमा रहे हैं कि मीटिंग हो रही है, कि यही 2, 3, 4, 5 लोग बाहर की दुनिया में जो उनकी दौलत पड़ी है अपने मुल्क लाने के लिए तैयार हैं, तो आपके सियासी लीडरों के अपने बच्चे यहाँ नहीं पढ़ते हैं, तो यहाँ तालीमी इदारे कैसे तरक्की करेंगे? यहाँ से कमाकर बाहर ले जाते हैं, तो यहाँ मईशत किस तरह बेहतर होगी? इसलिए इस मुल्क को एक इनकलाब की ज़रूरत है, पुरअमन इनकलाब, जमहूरी इनकलाब की ज़रूरत है। तो वो इनकलाब जो मेरे मुल्क को दरकार है, उसका लंबरदार इस वक्त सिर्फ जमात इस्लामी है। इसलिए हम PDM के साथ नहीं गए, हम PTI के साथ नहीं गए। हम जानते थे कि दोनों जानिबैन बमा पीपल्स पार्टी ये तब्दीली नहीं ला सकते हैं, ये खुशहाली नहीं ला सकते हैं। ये सिर्फ एक गंदा निज़ाम, मौजूदा निज़ाम के फैसिलिटेटर है, इसमें अपने बरात के लिए कुछ और हुक्मरानी कर सकते हैं। मैं आपकी बात से कुलई तौर पे मुत्तफिक हूँ, लेकिन उस पे सवाल ये है कि जब जमात इस्लामी ने किसी के साथ भी खड़ा होने का ऐलान नहीं किया या किसी के साथ इत्तेहाद करने का ऐलान नहीं किया, क्या वजूहात हैं कि फिर आज तक जमात इस्लामी को वैसी कामयाबी ना मिल सकी? निज़ाम आपका जमात का बहुत मजबूत है, डॉक्यूमेंटेशन उसमें बहुत अच्छी है, मरबूत निज़ाम है और एक एक रुकन या कारकुन की इंफॉर्मेशन तक आपके पास है, और जब मुनज़्ज़म करना चाहें, जब जलसा करना चाहें, बहुत बड़ा कर सकते हैं। लेकिन सवाल फिर वही है कि जब इलेक्शन होते हैं, इंतखाबात में टर्न आउट सामने आता है, तो तनासुब में जमात इस्लामी नीचे क्यों दिखाई देती? बुनियादी वजह यही है कि हमारा इलेक्शन आज़ाद नहीं है, दानली होती है। इलेक्शन अमला पोलिंग स्टेशन को ख़रीदा जाता है। अरेंजमेंट के तहत पहले से सूबे तकसीम होते हैं, सूबों में फिर हल्के तकसीम होते हैं। अगर शफाफ इलेक्शन हो गया तो आपकी सवाल का जवाब आपको मिलेगा। लोग जमात इस्लामी को वोट देना चाहते हैं। तालीमी इदारों में एक आज़ाद इलेक्शन का माहौल होता था, यूनिवर्सिटियों में लोग जमात इस्लामी को वोट देते थे, इसलिए तो उस पर भी पाबंदी लगाई कि वहाँ यूनियंस नहीं होना चाहिए। आज भी इस मुल्क में शफाफ इलेक्शन को यकीनी बना ले, मैं आपको लिख कर देता हूँ, सबसे बड़ी जमात इस्लामी होगी, इसलिए कि लोग करप्शन का खात्मा चाहते हैं। करप्शन फ्री जमात इस्लामी है। लोग जमहूरियत पर बिलीव रखते हैं, जमहूरी हकीकी मानों में जमहूरी जमात इस्लामी है। लोग खिदमत चाहते हैं, खिदमत करने वाली जमात इस्लामी है। मसलकों पर यकीन नहीं रखते, लिसानियत पर यकीन नहीं रखते, सबको साथ चलाने की सलाहियत जमात इस्लामी में है। इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप एक ही ऑप्शन है और चॉइस लोगों के लिए, वो सिर्फ और सिर्फ जमात इस्लामी है। हम मैदान में खड़े हैं, अपने हिस्से का शमा जला रहे हैं। सिराजुल हक साहब, जब आप ये समझते हैं कि सेटलमेंट के ज़रिए ही हुकूमतें बनाई गई हैं, तो फिर ये बताइए कि क्या आपकी जमात को ऑफ़र कभी नहीं हुई? अगर हुई तो इनकार किन बुनियादों पर किया गया? हमें ऑफ़र भी नहीं हुई है, हमें ऑफ़र नहीं हुई है, और हम जो बात कहते हैं उस पर यकीन भी रखते हैं। मैं समझता हूँ कि आपका ये सवाल ही ऐसा है कि जिस सिस्टम या जिस उसूलों के हम ख़िलाफ़ है कि ये निज़ाम ख़त्म होना चाहिए, कि कभी उसको लाया जाए, कभी उसको लाया जाए, लोगों को छोड़ा जाए, अपने मुल्क के हवाले से कौम ख़ुद बेहतर फ़ैसला कर सकते हैं। हमेशा जब कौम को आज़ाद छोड़ा गया, उन्होंने अच्छा फ़ैसला किया।
جب ان پر لوگوں کو مسلط کیا گیا، جاگیرداروں کو، سرمایہ داروں کو، IMF کے ایجنٹوں کو، اس کا حشر پھر یہی ہوتا ہے، ایک جگہ ٹھیک کرتے ہیں تو دوسری جگہ خرابی نکل آتی ہے۔ یہ ہم نے یہ دن بھی دیکھا کہ وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ دل تو چاہتا ہے کہ کپڑے بیچوں، یہ دن بھی ہم نے دیکھا کہ وزیر اعظم صاحب کہتے ہیں کہ دبئی گیا تھا، میں تو نہیں چاہتا تھا کہ مزید مانگوں، لیکن پھر دل پر پتھر رکھ کر بس اپنے بھائی سے کہا کہ 1 بلین کی ضرورت ہے۔ پھر آپ نے خود دیکھا کہ بجٹ جس دن پاس ہو، وزیر اعظم کا سٹیٹمنٹ یہی تھا کہ IMF کے کہنے پر ہم نے ہر وہ کام کیا جس کا وہ ڈیمانڈ کرتے تھے۔ ہم کیسے ایک آزاد ملک ہے؟ صحیح۔ سراج الحق صاحب، ایک آخری سوال، مسلم لیگ نون کہتی ہے کہ 2/3 اکثریت سے ہم نے حکومت بنا بھی لی تو پھر بھی ہم اتحادی حکومت بنائیں گے۔ اگر کراچی کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی آپ کو ڈیپٹی میئر شپ آفر کرتی ہے تو کیا اسے قبول کیا جائے گا یا پھر اپنی مزاحمت جاری رکھیں گے؟ ہمیں کیوں آفر کرتے ہیں؟ وہ کوئی خیرات، کوئی صدقات ہم نہیں دینا چاہتے ہیں۔ ہمیں خیرات صدقات کی ضرورت نہیں ہے، ہمارا ایک حق ہے، اگر عوام نے ایک فیصلہ دیا ہے اس عوام کے فیصلے کو قبول کرے۔ ایک طرف 3,25,000 ہے اور ایک طرف 9 لاکھ ہے، آپ فیصلہ کریں 9 لاکھ زیادہ ہے یا 3,25,000 زیادہ ہے۔ اس لیے یہ جو کراچی کا الیکشن ہے یہ پیپل پارٹی کے لیے ان کے گلے میں ایک وہ پنس گیا ہے، ہڈی ہے، نہ اب اس کو نگل سکتی ہے نہ اب اس کو اتار سکتی ہے۔ اس لیے ریئلٹی کو قبول کرے۔ آج بھی ہم چاہتے ہیں کہ تمام چیئرمین کو بلایا جائے، ان سے پوچھا جائے کہ آپ ووٹ کس کو دینا چاہتے ہیں۔ اگر انہوں نے پیپل پارٹی کو ووٹ دیا ٹھیک ہے، لیکن اگر ایک میجارٹی کہتی ہے کہ نہیں ہمارا اعتماد جماعت اسلامی پر ہے، پھر جمہوریت کو قبول کرو، لوگوں کی آواز کو سنو۔ اکثریت کو قبول کیا جانا چاہیے، لوگوں کی آواز کو سنا جانا چاہیے، اور اب وہ وقت ہے کہ نظام کو تبدیل کیا جائے اور فیصلے کیے جائیں جو نظام کی بہتری کے لیے ہو سکتے ہیں۔ ماضی کے اندر جس طرح کے تجربات ہوئے، ان تجربات کی ناکامی کے بعد اب فیصلہ کرنا ہوگا۔ بہت شکریہ سراج الحق صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے۔ ناظرین، اسی معاشی منظرنامے میں بات کریں گے ایک شارٹ بریک کے بعد۔ ماہر معیشت ڈاکٹر خاقان نجیب اور خرم شہزاد ہمارے ساتھ موجود ہوں گے، کہیں نہیں جائے گا، اسٹے ود اس۔ بریک کے بعد خوش آمدید ناظرین۔ پاکستان کا معاشی منظرنامہ جو ہے، کہا جاتا ہے کہ سیاسی استحکام سے معاشی منظرنامہ ریلیٹ کرتا ہے، اور پھر معاشی بدحالی کا جو منظرنامہ کریٹ ہوتا ہے وہ سیاسی عدم استحکام کی وجہ سے ہوتا ہے۔ اگر سیاسی استحکام آئے گا تو معاشی منظرنامہ بہتر ہو جائے گا، سیاسی طور پہ بھی استحکام دیکھنے کو ملے گا۔ لیکن یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایک طرف ہم بجٹ منظور کر چکے ہیں، بجٹ کی منظوری کے بعد اگر سیاسی استحکام بھی آتا ہے، ہمارے پاس پیسہ موجود نہیں ہے، IMF کے ساتھ ہماری ڈیل ہو بھی جاتی ہے، تب منظرنامہ کیا ہوگا؟ IMF کے ساتھ نہیں ہوتی تب منظرنامہ کیا ہوگا؟ IMF کے ساتھ جو ابھی تک بات چیت ہوئی، شرح سود میں جو اضافہ کیا گیا، پاکستان میں پیٹرولیم لیوی کے اندر جو اضافہ کیا گیا، 255 ارب روپے کے جو مزید ٹیکسز لگائے جا رہے ہیں، پاکستان کے اندر معاشی ہیجانی کیفیت کس طریقے سے ختم ہوگی، پاکستان کے اندر ٹیکس کلیکشن کا جو نظام ہے وہ کس طریقے سے بہتر ہوگا، عام عوام کے اوپر جو مہنگائی کا بوجھ پڑ چکا ہے اس مہنگائی کے بوجھ کے بعد اس کی بائنگ پار ختم ہوتی جا رہی ہے، تو پھر آنے والے دنوں میں وہ بائنگ پار بڑھانے کے لیے کون سا طریقہ کار متعارف کروایا جائے گا؟ ایک طرف آپ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافہ کر دیں گے تو جو پبلک سیکٹر ہے، جو پرائیویٹ سیکٹر ہے، وہاں پہ کیا صورتحال دیکھنے کو ملے گی؟ پرائیویٹ سیکٹر کے اندر اگر تنخواہوں میں اس طریقے سے اضافہ نہیں ہوتا تو مشکلات کس طریقے سے کم ہوگی؟ اس بارے میں بات کرتے ہیں۔ ہمیں جوائن کیا ہے ماہر معیشت ڈاکٹر خاقان نجیب صاحب موجود ہیں اور ماہر معیشت خرم شہزاد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ میں آپ دونوں حضرات کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں۔ ڈاکٹر صاحب، سب سے پہلے آپ کی طرف آتا ہوں، آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان کے اندر محصولات کا جو ہدف تقریباً 9,500 ارب روپے رکھا گیا ہے، پاکستان کی موجودہ صورتحال دیکھیں، ابھی تک کوئی نجکاری نہیں ہوئی، جتنا خسارہ ہمارا ہوتا ہے امپورٹ کے اوپر سے پابندیاں تو ہٹا دی گئیں، لیکن کیا آپ سمجھتے ہیں کہ مالی سال کے دوران یہ 9,500 ارب روپیہ اکٹھا کر لیا جائے گا؟ اور اگر کر لیا جائے گا تو اس کا مہنگائی کے اوپر کیا اثر پڑے گا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک تو بات یہ ہے کہ پاکستان میں جو ٹیکس کا پوٹینشیل ہے وہ 9,415 ارب جو ہم کلیکٹ کرنے جا رہے ہیں اس سے بھی بہت بڑھا ہوا ہے۔ یہ تو ایک بات ہے۔ اب یہ کیوں ہے زیادہ؟ کیونکہ کئی سیکٹرز اور کئی مراحت ہم نے ایسی دی ہوئی ہیں جو ہمیں نہیں دینی چاہیے۔ سو دیٹ از ون تھنگ۔ بٹ ایسا نہیں ہے کہ ہم نے اس بجٹ میں جا کر یہ ساری کریکشنز کر دی ہیں۔ اس بجٹ میں تو آف کورس ہم ابھی بھی ریلائی کر رہے ہیں
438 अरब के नए टैक्सेस आपने ये देखे जो इस बजट में लगे हैं, वो ज़्यादातर उन्हीं तबकात पर हैं जो ऑलरेडी टैक्स नेट में हैं। कॉर्पोरेट सेक्टर है आपका, इनकम्स ऑन सैलरीज, इनकम टैक्स ऑन सैलरीज है, इसी तरह FED की रद्दोबदल है, GST का रद्दोबदल। इससे पहले भी 170 अरब के टैक्सेस जो 3 माह के लिए थे, और अगर आप ये सारा अगले साल लेके जाएं तो ये 1118 अरब रुपए के नए टैक्सेस हैं जो FY24 में काउंट करेंगे। इसलिए मैं समझता हूँ कि आप 9415 तो कर लेंगे ज़रूर, पर असल जो इशू है वो वहीं रहेगा कि क्या हमें अपनी टैक्सेशन के निज़ाम को दुरुस्त करना है। चूँकि हम अभी IMF के प्रोग्राम एज अ बेस्ट पॉलिसी ऑप्शन लेके चले हैं, तो इन द शॉर्ट रन तो उनको सेटिस्फाई करने के लिए ऑफ कोर्स ये चीज़ें कर ली हैं। मुकर्रम साहब, क्या समझते हैं मौजूदा सूरत हाल के दौरान जहां पे अवाम महंगाई का शिकार है, हमसे कम महंगाई के ऊपर श्रीलंका दिवालिया हो गया था, और उसके बाद मौजूदा हालात के अंदर अगर आप छोटी ईद को देखें तो छोटी ईद के मौके के ऊपर कारोबार का हजम जो था वो बहुत कम हुआ गुज़श्ता साल की निस्बत, और इस साल भी बाइंग पावर लोगों की बहुत कम होती जा रही है। इसकी बुनियादी वजूहात क्या हैं और इससे छुटकारा कब तक मिलता देख रहे हैं? जी बहुत शुक्रिया मुझे प्रोग्राम लेने के लिए। देखें, प्रॉब्लम ये है कि इस वक्त हमारे पास ग्रोथ बहुत कम है और इन्वेस्टमेंट ना होने के बराबर है, जो कि ग्रोथ को प्रमोट करती है, ग्रोथ को सपोर्ट करती है, एम्प्लॉयमेंट को सपोर्ट करती है। और नई इन्वेस्टमेंट जो है बहुत जल्द देखना मुश्किल है, क्योंकि हमारे हालात इस तरह से नहीं हैं। हमारे कर्ज़ों की सूरत हाल बहुत बुरी है और उन कर्ज़ों को पहले हमें उसकी कोई स्ट्रैटेजी हमें बनानी होगी कि कर्ज़े किस तरह से हम रीपे करेंगे या क्या लाएअमल होगा उसका। तो उस पर हमने शायद इतना कोई काम नहीं किया है। हम डे टू डे ज़्यादा चल रहे हैं और IMF के लोन के लिए भी हम बहुत ज़्यादा जो है वो तकद्दो कर रहे हैं, और उसमें हुआ ये है कि अभी कुछ चीज़ें फ़ौरन से कर दी गई हैं जो कि बहुत पहले होनी चाहिए थी। मुझे मैं सरप्राइज़ ये हूँ कि बिल्कुल आखिरी 2-3 दिन रह गए हैं प्रोग्राम ख़त्म होने में, तो अब हमने एकदम से एफर्ट्स करना शुरू किए। ये पहले हम कहाँ थे? बजट तो 9 तारीख से आया हुआ है, 9 जून से, और उसके बाद या बजट के दौरान ही ये सब चीज़ें हो जानी चाहिए थी। इतना वक्त हमने क्यों ज़ाया किया? और वक्त ज़ाया करने के बाद अब अगर हम प्रोग्राम नहीं कर पाएंगे तो इसका फिर हम दोष किसको देंगे? तो मेरा पॉइंट ये है कि हमें पहले तो बड़ी स्ट्रॉन्ग विल चाहिए और एक कमिटमेंट चाहिए, एक लॉन्ग टर्म विजन चाहिए कि जी हमें अपनी पॉलिटिक्स से बियॉन्ड होकर सोचना है और इकोनॉमी को सीरियसली लेना है। और हमारे पास बहुत ज़्यादा वक्त नहीं है। अगर हमने बहुत देर की और इसी हिसाब से चलते रहे तो इवेंचुअली जो है ना वो डाउन साइड बहुत ज़्यादा हो जाएगी और हमारे लिए बहुत मुश्किलात पैदा हो जाएगी। तो सबसे पहली चीज़ ये कि क्या हम सीरियस हैं अपनी इकोनॉमी को जो है लेके चलने के लिए? क्या हम वाकई जो है पॉलिटिक्स के ऊपर इकोनॉमी को जो है कुर्बान कर रहे हैं या इट्स द अदर वे अराउंड? तो ये पहले कॉल लेनी होगी। ये सब चीज़ें बाद सेकेंडरी हैं कि जी आपका जो है वो कितना ज़्यादा हम इकट्ठा कर सकते हैं टैक्स, या हम कितना ज़्यादा ग्रोथ ला सकते हैं, या इन्वेस्टमेंट कितनी हम ला सकते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो ये है। तो अगर IMF में ये कहता हूँ कि एक प्रोग्राम हो भी जाता है, इस प्रोग्राम का एक रिव्यू हो भी जाता है, तो ये तो इनफ ही नहीं है ना। ये जून 30 को ख़त्म होगा, एक आपको रिव्यू अगर मिल भी जाता है भाग दौड़ करके बिल्कुल लेवनदार पे, तो $1.2 बिलियन आपके पास आएंगे, जो कि मेरा नहीं ख्याल 1 महीने का भी फ्यूल है आपके पास। और उसके बाद फिर ये होगा कि इवेंचुअली फिर आप IMF प्रोग्राम से निकल जाएंगे, क्योंकि IMF प्रोग्राम तो कंप्लीट ही नहीं होगा। तो इसमें या तो ये एफर्ट्स हों कि इस प्रोग्राम को एक्सटेंड किया जाए 3 महीने 6 महीना, ताकि इंटरिम गवर्नमेंट हो या जो भी गवर्नमेंट दूसरी आती है उस वक्त तक हमारे पास एक IMF ऑन बोर्ड हो। और ये मुमकिन लगता नहीं है। उसकी वजह ये कि जब इंटरिम गवर्नमेंट होती है तो IMF फिर मैंडेटेड गवर्नमेंट के साथ ज़्यादा डील करता है बनिस्बत इसकी जो इंटरिम गवर्नमेंट हो। तो देखना ये होगा कि ये इस प्रोग्राम को एक्सटेंड किया जाता है। अगर एक्सटेंड होता है 2-3 महीने 4 महीने तो थोड़ी सी बेहतर आ सकती है, बाकी रिव्यूज़ हो सकते हैं, हम IMF प्रोग्राम में रह सकते हैं और दुनिया हमारे साथ ट्रेड और इन्वेस्टमेंट और क्रेडिट जो है वो हमें दे सकती है। अगर ये नहीं होता 30 जून को हम ख़त्म करते हैं और एक रिव्यू हो जाता है तो उससे कोई बहुत बड़ा फ़र्क नहीं पड़ेगा, प्रॉब्लम्स वहीं रहेंगी और 6 महीना बहुत टफ होंगे, मुझे ये लगता है। डॉक्टर खाकान साहब, आप ये देखिए कि बैरूनी अदायगियाँ हमको किस सतह पे करनी है इस साल के आखिर तक और अगले माली साल के दौरान भी। अब IMF से अगर हम ये रिव्यू भी मंजूर करवा लेते हैं, उसके बाद अगला जो हमने उसके साथ मुआहिदा करना है उसके लिए तगोदो करना शुरू कर देते हैं, तो आप समझते हैं कि IMF के साथ वो डील होने में हम बैरूनी अदायगियां बर वक्त कर सकेंगे और उसके बाद पाकिस्तान में कसाद बाजारी का ये वाला मंजरनामा नहीं होगा जो हालिया देख रहे हैं? 9th रिव्यू कंप्लीट करा के आई थिंक एक तो बहुत तकवीत मिल जाएगी आपके रिजर्व्स को,
اس سے میرا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کوئی ایسے ریزروز کی پوزیشن پہ چلے جائیں گے کہ آپ بہت کمفرٹیبل ہو جائیں گے, بٹ آئی ایم ایف کے اگر فنڈز آ جاتے تو اس کی پوزیشن یہ ہوگی کہ آپ آبویسلی آئی ایم ایف کے فنڈز کے ساتھ جو آپ کے ایس اے کے فنڈز ہیں, یو اے ای کے فنڈز ہیں, ملٹی لیٹرل کے فنڈز ہیں, یہ سارے فنڈز جو ہیں آپ کی سسٹم میں انٹر کر جائیں گے. سو اگلے جو 4 سے 5 ماہ ہیں جس میں آپ ایک الیکٹورل سائیکل میں جا رہے ہیں, تو آپ اگر اس الیکٹورل سائیکل میں چلے جاتے ہیں تو آپ کو پہلے 4-5 ماہ میں میرے خیال ہے 4 سے $4.5 ارب چاہیے ہوں گے تاکہ آپ کمفرٹیبلی سیل تھرو کر سکیں. اس کے علاوہ آپ کی کچھ ری پروفائلنگس ہیں. تو آپ ایک تو آئی ایم ایف سے اگر انگیجڈ رہیں گے تو یہ فنڈز جو ہیں چلتے رہیں گے. آپ کے پاس ایک آرڈنری کیئر ٹیکر سیٹ اپ نہیں آ سکتا اس دفعہ. اگر آپ کے پاس آرڈنری کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے گا جو آئی ایم ایف کو انگیج نہیں کر پائے گا, تو شاید آپ دنیا کو کنونس نہیں کر پائیں گے کہ آپ کو ابھی بھی اور فنڈز چاہیے اور دنیا آپ کے ساتھ چلے, کمرشل ادارے ساتھ چلیں, ڈاکٹر صاحب آپ نے ملٹی لیٹرل پارٹنر ساتھ چلیں. موضوع بحث تبدیل کر دیا ہے. اس وقت پاکستان کے اندر جو سیاسی منظرنامہ ہے اس میں تو یہی کہا جا رہا ہے کہ آپ ابھی حکومت کو ڈیزالو کریں اور انتخابات کی طرف جائیں. آپ اس آپشن کی طرف جا رہے ہیں جو ہم نے ماضی قریب میں سنا تھا کہ ایک قومی حکومت بنائی جائے گی, ہو سکتا ہے 1-2 سال تک وہ قومی حکومت بیٹھی رہے. تو آپ یہ سمجھتے ہیں کہ معیشت کے لیے, اس کی بہتری کے لیے ایسی حکومت درکار ہے؟ نہیں, میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ایون جو کیئر ٹیکر 2 یا 3 مہینے کا سیٹ اپ ہے وہ بھی آپ کو بڑا ایسٹیوٹ درکار ہے, بیکاز ٹائم ایسا ہے آپ کو یہ ہینڈل کرنا ہے. میں تو بالکل قطعی طور پہ اس حق میں نہیں ہوں کہ لانگ ٹرم کوئی ایسی گورنمنٹ بنائیں. سو آپ کو جو سیٹ اپ بھی لانا ہے وہ انگیجڈ رہے آئی ایم ایف کے ساتھ, کانٹورز آف اے نیو پروگرام آپ کو طے کرنے ہیں. میں نے ہمیشہ کہا ہے کہ ایک تو اس پروگرام کو نہ چھوڑیے جس کا نواں ریویو ہم کوشش کر رہے ہیں, اور دوسرا آپ وہ چیز نہ چھوڑیے کہ جو نیا پروگرام ہے اس کے کانٹورز طے کیجئے. جیسے ہی نومبر میں یا اکتوبر کے اینڈ میں لیٹ سے ایک نئی حکومت آ جاتی ہے, وہ نئی حکومت جو ہے اس کو ٹائم نہیں ویسٹ کرنا چاہیے ٹو گیٹ انٹو اے نیو آئی ایم ایف پروگرام, اس لیے کہ آپ کو اگلے سال پورے $23 ارب چاہیے. یہ ریئلائز کیجئے, دوسروں پہ ڈپینڈنٹ ہو کے پروگرامز نہ چلائیے پاکستان کے, یہ ہمیں کرنا ہے. آئی ریئلی ہوپ کہ ہم یہ کر پائیں گے. پاکستان کے اندر ڈنگ ٹپاؤ پالیسی چل رہی ہے, ڈے بائی ڈے پالیسی تشکیل پاتی ہے. ہمیں لانگ ٹرم پالیسی کو تشکیل دینا ہے, اپنی صلاحیت کو کرنا ہے, ہم اپنی گروتھ کو مضبوط کرنا ہے, اور تبھی ہم دوسروں پہ انحصار کو کم کر سکتے ہیں. یہ منظرنامہ کس طریقے سے کریٹ ہوگا, اسی پہ بات کریں گے. ایک شارٹ بریک کے بعد کہیں نہیں جائے گا. اسٹے ود اس. بریک کے بعد خوش آمدید. ناظرین, تجارتی خسارہ کس طریقے سے کم کیا جا سکتا ہے, حکومتی اخراجات کو کس طریقے سے محدود رکھا جا سکتا ہے, حکومتی ادارے جو ہیں ان کو کس طریقے سے منافع بخش بنایا جا سکتا ہے. ہم کبھی یہ سنا کرتے تھے کہ پاکستان ایشین ٹائیگر بنے گا, لیکن وہ خواب کیوں بن گیا, اس کی حقیقت کس طریقے سے ہو سکتی ہے, تعبیر کن صورتحال کے موقع کے اوپر ہم دیکھ سکتے ہیں, وہ عناصر کون سے ہیں جو بیج بونا پڑیں گے اور پھر اس کی فصل کاٹیں گے تو پاکستان بہتری کی طرف گامزن ہوگا. خرم شہزاد صاحب, اگر دیکھا جائے پاکستان کا تجارتی خسارہ ہر سال بڑھتا ہے. پاکستان کے بہت سے ادارے ایسے ہیں جو پورے 1 سال کے دوران کم و بیش بھی 550 ارب روپے کا بوجھ قومی خزانے کے اوپر ڈالتے ہیں, جس میں پی آئی اے ہے, جس میں ریلوے ہے, جس میں پاکستان سٹیل ملز ہے, جس میں وابڈا کے ڈسکوز ہیں. ان سب کو منافع بخش بنانے کے لیے اقدامات کیا کرنا ہوں گے, اور تجارتی خسارہ کم کرنے کے لیے جو امپورٹ کے اوپر پابندی لگائی جاتی ہے, کیا یہ طریقہ کار ٹھیک ہے؟ بالکل, یہ بڑے اچھے 2 سوال ہیں آپ کے. ایک آپ کا پبلک سیکٹر اینٹیٹیز سے ریلیٹڈ ہے اور دوسرا ایکسٹرنل اکاؤنٹ سے ریلیٹڈ ہے. پہلے میں ایکسٹرنل اکاؤنٹ کے آپ کو جواب دیتا ہوں کہ جو امپورٹس ہیں فنڈامنٹلی ان میں یہ ہونا چاہیے کہ انہیں نیوٹرلائز ہونا چاہیے تھرو مارکیٹ بیسڈ کرنسی پیرٹی. اگر آپ کے یہاں امپورٹس بڑھ رہی ہیں تو آپ کو روپی کو پھر روکنا, زبردستی اس کو ہولڈ کر کے رکھنا کہ اتنی ڈیمانڈ سپلائی ڈریون ہو. آپ نے 2018 اور 19 کی اگر آپ کو نمبرز یاد ہوں تو ہوا یہ تھا کہ کرنسی ڈپریشیٹ ہونا شروع ہوئی تھی یا ڈی ویلیو کی گئی تھی. اس کے ساتھ یہ ہوا تھا کہ امپورٹس مہنگی ہوئی تھی. جب امپورٹس مہنگی ہوتی ہیں تو نیچرلی نیوٹرلائز ہوتی ہیں, وہ ان کی ڈیمانڈ کم ہونا شروع ہو جاتی ہے. جب کوئی چیز مہنگی ہوتی ہے اس کی ڈیمانڈ میں کمی آتی ہے کیونکہ اتنی پرچیزنگ پاور نہیں بڑھ رہی ہوتی. تو ابھی بھی یہ ہونا چاہیے تھا کہ آپ کو زبردستی امپورٹس روکنے سے بہتر تھا کہ آپ کرنسی کو ایٹ لیسٹ جو ہے وہ
न्यूट्रलाइज करते हैं, उसको मार्केट ड्रिवन पहले ही कर देते। तो हमने किया ये कि हमने इम्पोर्ट्स को भी रोक दिया, करेंसी को भी रोक दिया। उससे ये हुआ कि आपकी जो नॉर्मल ट्रेड रिजीम है वो हर्ट हो गई। उसका डाउन साइड ये हुई कि स्मगल मार्केट शुरू हो गई, तो आपका जो है वो पर्पस भी जो है ना वो फुलफिल नहीं हुआ। आपकी स्मगलिंग की मार्केट भी खड़ी हो गई, हवाला मंडी की मार्केट भी खड़ी हो गई, आपको रेमिटेंसेस में भी नुकसान हुआ, एक्सपोर्ट्स में भी नुकसान हुआ। एट द सेम टाइम आपका जो IMF का प्रोग्राम था वो भी डीरेल रहा। उसने भी ये कहा कि जी अब अपना जो करंट अकाउंट डेफिसिट है उसको खोलेंगे तो पता चलेगा करंट अकाउंट डेफिसिट कितना है। अभी आप कह रहे हैं कि जी हमने मेंटेन कर लिया, वो तो आपने ज़बरदस्ती रोक के मेंटेन किया हुआ है ना। तो ये बड़े फंडामेंटल चीज़ें, ये हमें इंटरवीन नहीं करना चाहिए मार्केट्स में, जो हमने करके जो है वो नुकसान ज़्यादा जो है ना वो इनकर किया है। तो एक तो ये हो गया कि हमें डेफिनेटली इसी तरफ जाना है कि जब आपकी डिमांड सप्लाई है और आपके पास नहीं है डॉलर इनफ, तो आपको न्यूट्रलाइज करना पड़ेगा इम्पोर्ट्स को जो है करेंसी पैरिटी के थ्रू, नंबर 1। इसी से आपकी एक्सपोर्ट्स भी जो है वो लॉन्ग टर्म में जो है ना उससे बेहतर होनी चाहिए। सेकेंडली मैं आपकी बात करता हूँ जो है पब्लिक सेक्टर एंटिटीज़ की, वो बिल्कुल सही बात है। देखिए होता ये कि जब भी डाउन टर्न होता है, इकॉनमी नीचे होती है, इकॉनमी में ग्रोथ नहीं होती, ओवरऑल इकोसिस्टम आपका इस काबिल नहीं होता, तो आपको पहले, क्योंकि ये जो इन्वेस्टमेंट का एनवायरनमेंट है ना, ये 360 डिग्री है पूरा, उस पूरा 360 डिग्री इकोसिस्टम देखना है आपको। तो आपको ये करना चाहिए इस वक्त, अगर आप प्राइवेटाइज नहीं कर सकते तो एटलीस्ट उनका स्ट्रक्चर ठीक करें, उन पर बोर्ड्स इंडिपेंडेंट डालें, उनके CEOs इंडिपेंडेंट डालें, उनको स्ट्रक्चर ठीक करें, उनको बेस लेवल की जो उनकी एक बेयर मिनिमम लेवल की उनकी मैनेजमेंट होती है वो एटलीस्ट दें और उनको इंडिपेंडेंट करें। ये आप करेंगे ना, और जब हालात आपके बेहतर होंगे, आपकी ग्रोथ थोड़ी शुरू होगी, तो फिर इन्वेस्टर आएगा आपके पास कि हाँ आप बताएं। उसको आप फिर बेयर मिनिमम लेवल पे रख कर ये बता सकते हैं कि ये कुछ एंटिटीज़ हैं हमारी जिनको आप आके मैनेज करें, आप आके इन्वेस्ट करें, हम आपको पूरा इकोसिस्टम प्रोवाइड करते हैं। गवर्नमेंट का काम ही यही है कि इकोसिस्टम प्रोवाइड करे, एनवायरनमेंट प्रोवाइड करे। ये काम नहीं है कि उसको बिजनेस में रहना चाहिए। तो ये तो नो ब्रेनर है। तो मेरे ख्याल में डाउन टर्न में मैनेजमेंट होनी चाहिए, उसकी मिनिमम लॉसेस हों, लॉसेस मिनिमाइज किए जाएं और बेसिक स्ट्रक्चर ठीक किया जाए। और जब अप टर्न हो, बेहतरी हो, तो डेफिनेटली उसमें फिर उनको प्रायोरिटी पे जो है वो प्रायोरिटाइज किया जाए या उनको जो डिस्पोज ऑफ किया जाए, जो भी ये स्ट्रैटेजी जो होनी चाहिए। लेकिन ये अगर सोचेंगे नहीं हम तो फिर उसका कोई हल नहीं निकलेगा। ठीक, डॉक्टर साहब आप इस पे क्या राय रखते हैं? इंपोर्ट पे पाबंदी लगाने के बाद तजारती खसारे को कम करने की जो पॉलिसी है, अब हमारी एक्सपोर्ट तकरीबन पाकिस्तान की 50% ऐसी है जो इंपोर्ट के ऊपर बेस करती है, उनका रॉ मटेरियल वहां से आता है, धागा आए या कोई भी और चीज आए। अब उस पे आप जब इंपोर्ट पे पाबंदी लगा देंगे तो एक्सपोर्ट के ऊपर जो फर्क पड़ेगा उसका जिम्मेदार कौन होगा? सो देखें, इन द वेरी शॉर्ट रन आपके पास कोई और चारा नहीं था कि आप इंपोर्ट्स को ना रोकते, बिकॉज आप फंड के प्रोग्राम को अभी कर नहीं पा रहे थे और फंड के फ्लोज ना हो तो बाकी फ्लोज भी नहीं बन रहे थे। तो आपने साल सवा साल पहले ये पाबंदी लगाई। इन द शॉर्ट रन दैट्स फाइन। स्पेशली 15% पाकिस्तान की जो इंपोर्ट है वो नॉन एसेंशियल है, उसको बंद कर दिया, दैट वाज आल्सो फाइन। बट ये 2-3 माह तक ये हालत ठीक थी। बट एज खुर्रम इज सेइंग, इन द स्ट्रेच आप इसको नहीं चला सकते। उसका एडवर्स इम्पैक्ट ये है कि आपके सप्लाई शॉर्टफॉल्स भी हैं और आपकी मशीनरी भी नहीं आ रही, आपकी कॉटन भी नहीं आ रही। सो 3 चीज़ें कैसे हर्ट करती हैं? सप्लाई शॉर्टफॉल्स जो हैं वो इन्फ्लेशन बढ़ाती हैं, जो मशीनरी नहीं आ रही, सो ऑब्वियसली आप कोई री इन्वेस्ट नहीं कर रहे, और जब आप कॉटन जैसी चीज़ों को पे शॉर्ट करते हैं तो आप एक्सपोर्ट को हर्ट करते हैं। इसीलिए बारहा कहा है कि आपको इन द शॉर्ट रन अपनी फ्रेंडली कंट्रीज, मल्टीलैटरल, IMF, इनसे पैसे लेकर ये वक्त गुजारना है। बट ये भी कोई लॉन्ग टर्म की पॉलिसी नहीं है। ऑफ कोर्स बारहा हमें अब याद करना है कि वक्त वो आ गया है कि अपने फंडामेंटल्स को ठीक कीजिए। पॉलिसी रिफॉर्म है एक्सचेंज रेट का, ये ज़रूर कीजिए। गवर्नमेंट की जो इनएफिशिएंसीज हैं उनको ख़त्म करने की कोशिश कीजिए। ये जो अदारे हैं, ये 212 अदारे हैं हमारे पास, इस पर 3 किताबें लिखी हैं मैंने। 3 किताबें फाइनेंस डिवीजन की वेबसाइट पे पड़ी हुई हैं। कोई जाकर उनको पढ़े तो आपको पता चलेगा कि खड़े कहाँ पर हैं आप। हर गवर्नमेंट जो भी आई है उसका आपका ख्याल है कि वो ये चाहती थी कि हम एनर्जी सेक्टर के लॉसेस बढ़ाएं? कोई भी नहीं चाहता था। पर आज 2600 अरब का सर्कुलर डेट पावर में है, 1600 अरब का सर्कुलर डेट जो है वो आपका खड़ा हुआ है दूसरे सेक्टर में। जी, आई डोंट थिंक ये सूबों का काम है। प्रॉब्लम ये है कि जो अगर मैं कहूँ कि आपने इंटरव्यू नहीं करना बल्कि मैं आपका इंटरव्यू करूँगा, आई एम नॉट अ जर्नलिस्ट, आई एम नॉट ट्रेन टू बी अ जर्नलिस्ट। सिमिलरली सूबे कमर्शियल अदारे चलाने के मुतहम्मिल ही नहीं हो सकते। फेडरल गवर्नमेंट मुतहम्मिल ही नहीं हो सकती ये अदारे चलाने के। क्यों? क्योंकि ये एक कमर्शियल अदारा है, इसके फैसले कमर्शियली करने हैं, इसको ठीक करना है। इस प्राइवेटाइजेशन कमीशन को या तो रीवैम्प करें,
کوئی چیئر پرسن لائیں باہر سے خاتون جو آ کر اس کو چلائے تاکہ یہ ان اداروں سے آپ کی جان چھوٹے. اگر آپ ٹیلی کام کو آج سرکار میں چلا رہے ہوتے تو آپ مجھے فون کر رہے ہوتے کہ پی ٹی سی ایل میں پلیز کسی کو فون کیجئے, میں نے کنیکشن لینا ہے. سو گیٹ آؤٹ آف دس بزنس. اپنا مائنڈ سیٹ. آپ نے پی آئی اے کی بات کی, آپ کو معلوم ہے پی آئی اے کا پچھلے سال کا نقصان کتنا ہے؟ آپ ذرا گیس کریں کہ کیا نقصان ہوگا. 88 بلین روپیز. یہ میں نہیں کہہ رہا, ان کی بیلنس شیٹ کہہ رہی ہے. اب آپ مجھے خود بتائیے, اس میں لیگیسی لونز ہیں, بالکل ہیں. کل 4 ارب روپے ہم نے جو دیے ہیں ای سی سی سے, وہ اس لیے دیے ہیں کہ یہ فلائی کرتے رہیں. خرم صاحب, اگر دیکھا جائے پاکستان میں پچھلے 1 سال کے دوران خط غربت کی لکیر سے نیچے جانے والے افراد کی تعداد لاکھوں سے بڑھ چکی ہے, تو یہ خط غربت سے جو نیچے متوسط طبقہ گیا ہے اس کی بائنگ پاور کم ہوئی ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ صرف سرکاری ملازمین یا مزدور کی بنیادی اجرت میں اضافہ کر دینے سے یہ خط غربت سے اوپر آ جائیں گے؟ نہیں, بالکل بھی نہیں, کیونکہ دیکھیں جب بھی آپ پوری کنٹری کی ڈسپوزیبل انکم وہ بڑھاتے ہیں تو وہ وائڈ اسپریڈ اس کے امپیکٹس ہوتے ہیں. صرف گورنمنٹ امپلائیز کو اگر آپ سپورٹ کریں گے, وہ بھی پرفارمنس ڈریون نہیں ہوگی چیز انفارچونیٹلی. تو نہ صرف یہ کہ وہ بیچارے برڈن بنیں گے اپنا جو ہے وہ اکانومی کے اوپر, آلسو مطلب نہ صرف یہ کہ فائنینشلی برڈن بنیں گے, بلکہ اوور آل جو انسٹیٹیوشنل برڈن ہوتا ہے وہ بھی بہت بڑھ جاتا ہے. اور یہ خاقان جیسے بھی بالکل پوائنٹ آؤٹ صحیح کر رہے تھے کہ اینٹی کو جو ہے نا کمرشلی آپ کو رن کرنا ہے. آپ چاہے فیڈرل سے نکال کے پروونشل کو دے دیں تو بات تو وہی کی وہی ہے. آپ کو تو ایکچولی اس کو اپنے چنگل سے نکالنا ہے, اپنے جو ہے وہ شکل سے نکالنا ہے. اس کو جو ہے گورنمنٹ کے بیوروکریٹک اینڈ ریگولیٹری جو ہرڈلز ہیں اور جو اس کا امپیکٹ ہے اس سے نکالنا ہے. تو یہی تو ہمارے پرابلم ہے کہ جو انسٹیٹیوشنز ہیں, جو بھی گورنمنٹ اون انسٹیٹیوشنز ہیں, وہ کام کیوں نہیں کرتے؟ اس لیے نہیں کرتے, ان کے 2 بڑے ریزنز ہیں. ایک تو فائنینشلی وہ بینکرپٹ ہیں آلموسٹ, اور دوسرا یہ کہ ان کے اندر جو ہیومن ریسورس ہے, سب سے بڑی بات یہی ہے, ہیومن ریسورس جسے ڈیلیور کرنا ہوتا ہے وہی اپ ٹو دا مارک نہیں ہے. وہی بیچارے جو ہے کیپیبل نہیں ہو پا رہے, وہ اپنے آپ کو اپڈیٹ نہیں کر پا رہے. گورنمنٹ ان کو کچھ جو ہے اسکلز یا ٹریننگ اس طرح سے ڈیولپمنٹ نہیں ہوتی جو کہ وہ پوری دنیا کے ساتھ چل سکیں اور انسٹیٹیوشنس کو ایک نیکسٹ لیول پہ لے کے جا سکیں. تو کیپیبلٹی اس طرح سے بلڈ نہیں ہوئی ہے ود ٹائم. تو یہ بڑا پرابلم ہے ہمارے یہاں کہ ہم نے کمرشلی کیسے لے کے چلنا ہے. لیکن میں یہ کہوں گا سب سے پہلے آپ کو ڈیسیشن لینا ہے, آپ کو ڈائریکشن ٹھیک کرنی ہے, آپ کو ویژن ایک کریٹ کرنا ہے کہ جی ہمیں جانا کس طرف ہے, ہمیں ریگولیشن کو کہاں لے کے جانا ہے, ہم نے بیوروکریسی کو کہاں لے کے جانا ہے, ہم نے اوور آل جو اسٹینڈرڈ لیونگ ہے وہ کیسے اپنی فیصلہ سازی کو مضبوط کرنا ہے, سمت کا تعین کرنا ہے. یہ روزانہ کی بنیاد کے اوپر فیصلے نہیں کرنے, دیر پا فیصلے کرنے, اور جو کیے پھر اس پہ قائم بھی رہنا ہے. اسی طریقے سے معیشت کو بہتر کیا جا سکتا ہے بصورت دیگر جس طرح کی دگرگوں صورتحال ہم اختیار کر چکے ہیں. ایسا ہی منظرنامہ ہمیں آگے بھی دیکھنے کو ملے گا. بہت شکریہ خرم شہزاد. خاقان نجیب صاحب اس حوالے سے اپنا وقت دینے کے لیے. ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, مجھے دیجیے اجازت. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.